अस्सलाम वालेकुम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। आज जो वज़ीफ़ा मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ वो है औलाद की नाफ़रमानी के हवाले से कि ये देखा गया है कि औलाद छोटी हो या बड़ी हो अक्सर वो नाफ़रमान निकल जाते हैं। जब बच्चे होते हैं तो माएँ उनके पीछे भाग रही होती हैं कि आप पढ़ने बैठ जाओ या आप बदतमीज़ी ना करो, शरारतें ना करो, और वो बचपन से इस कदर नाफ़रमान होते हैं कि वो माँओं की बात नहीं सुन रहे होते और किसी सूरत माँओं के काबू में नहीं आ रहे होते हैं। छोटे-छोटे बच्चे माँओं को इस कदर तंग कर रहे होते हैं कि माएँ आजिज़ आ जाती हैं कि क्या करें इन बच्चों के साथ और किस तरह इनको हैंडल करा जाए। इसी तरह कुछ बच्चे जब जवान हो जाते हैं, टीनेज में होते हैं, तो वो भी माँओं के या यहाँ तक कि बाप की भी उनको जो है डर खौफ नहीं होता और माँ-बाप के नाफ़रमान हो जाते हैं और अपने दोस्तों की गलत सोसाइटी में बैठते हैं, देर तक घर वापस रात को देर से घर वापस आते हैं, माएँ परेशान रहती हैं, बाप परेशान रहते हैं, रात अक रहे होते हैं कि औलाद अब तक घर नहीं आई। और ये सिर्फ़ बेटों पर ही नहीं है, बेटियाँ भी नाफ़रमान होती हैं, बेटियाँ भी माँओं की बात नहीं सुन रही होती। घर के काम-काज में माँओं का हाथ नहीं बटा रही होती, अपनी उनकी दोस्तें हैं, अपना मोबाइल है और वो हर वक़्त मोबाइल पे लगी हुई हैं। माँ आवाज़ दे-दे के थक जाती है और वो कोई माँ की बात का कोई रिस्पॉन्स नहीं देती, ना कोई बात मानती हैं। तो ये औलादों के हवाले से बहुत एक तकलीफ़देह बात होती है माँ-बाप के लिए, और जब माँ-बाप बूढ़े हो जाएँ, उस वक़्त औलादों की जो नाफ़रमानी है, तो वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़देह होती है माँ-बाप के लिए कि जिस वक़्त माँ-बाप को अपनी बेटों की, अपने बेटियों की ख़ास ज़रूरत होती है और वो अपने खुद पर डिपेंड नहीं कर पा रहे होते कि उनका चलना, उनका फिरना मुश्किल है, वो अपने लिए कमाई नहीं कर सकते। इस हवाले से भी बच्चों पे डिपेंड हो जाते हैं बुढ़ापे में माँ-बाप कि बेटे ही उनका ख़्याल रखें या बेटियाँ उनको आगे, जो शादीशुदा बेटियाँ हैं उनको आके देख लिया करें, तो वो इस चीज़ के मुंतज़िर रहते हैं। लेकिन कुछ मामलात में, कुछ केस में ऐसा होता है कि बेटियां भी बहुत बेहिस हो जाती हैं कि उनको अपना घर ही दिख रहा होता है, अपने बच्चे, और वो अपनी ज़िंदगी में मगन हैं और वो अपने बूढ़े माँ-बाप को बिल्कुल फ़रामोश कर देती हैं ये सोचकर कि ये बूढ़े माँ-बाप तो हमारे भाई की ज़िम्मेदारी है, इनको भाई सँभाले। और भाई, चूँकि भाई भी कुछ मामले में बेटे भी इतने बेहिस होते हैं कि उनको परवाह ही नहीं होती माँ-बाप कि घर के किस कोने में पड़े हुए हैं और उनकी बीवी उनके माँ-बाप के साथ क्या सलूक कर रही है, ना उन्हें ये जानने की ज़रूरत होती है, ना वो ये जानते हैं, ना पूछते हैं। और माँ-बाप जो है ना वो बेयारो मददगार अपने ही घर में पड़े होते हैं। कुछ केसों में तो यहाँ तक देखने को मिलता है, जो दिल दहला देती हैं चीज़ें, कि इस कदर नाफ़रमान बेटे हो जाते हैं कि अपने बूढ़े माँ-बाप को उठाकर ओल्ड एज में जो है वो इस तरह के जो होम्स बने होते हैं उसमें छोड़ आते हैं। ओल्ड एज होम जो बने होते हैं उनमें छोड़ आते हैं कि भाई आप जो है ना अब हमसे बर्दाश्त नहीं हो रहे, आपको घर में हम नहीं रख सकते, आप खाँसते बहुत हैं, आप शोर बहुत करते हैं। ये माँ-बाप की चीज़ें उनको नागवार गुज़र रही होती हैं। ये भूल कर कि उस बेटे को, उस बेटी को किस कदर प्यार से, मोहब्बत से माँ-बाप ने पाला होता है, अपने सीने से लगाकर किस कदर मोहब्बत देकर उनको बड़ा किया होता है, और आज जब वो जवान हो जाते हैं, तो वो ये भूल जाते हैं कि ये वही माँ है जो हमें उँगली पकड़कर चलना सिखाती थी या हमारे मुँह में छोटे-छोटे लुक़मे देती थी, खाना खिलाती थी अपने हाथ से। बीमार हो जाते थे तो पूरी रात सर गोद में रखकर, बच्चे को गोद में लेकर माएँ पूरी-पूरी रात बैठी रहती हैं। तो उन बच्चों को ये कुछ याद नहीं होता और वो इतनी बेहिसी का मुज़ाहरा कर रहे होते हैं कि आप इस हमारे घर से चली जाएँ, आप
کسی ایسی جگہ جا کے رہنے لگیں کہ ہمیں آپ کی آواز سنائی نہ دے، ہمیں آپ کا چہرہ دکھائی نہ دے۔ یہ اس قدر بے حسی اور اتنی نافرمانی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اولاد کے لیے، حکم ہے یہ اولاد کے لیے کہ اپنے ماں باپ سے اف نہ کرو۔ وہ اگر کچھ کہیں اور آپ کو برا بھی لگے تو آپ اس کے جواب میں اف تک نہ کرو، کہ ان کو جواب دینا یا ان کو جھڑکنا تو بہت دور کی بات ہے کہ آپ ان کو جواب دے رہے ہیں۔ آپ آج کل کی بیٹیاں ایسی منہ پھٹ ہوتی ہیں کہ اپنی ماں کو فوراً جواب دے دیتی ہیں، بیٹے جواب دے دیتے ہیں کہ نہیں آپ نہیں جانتی کچھ، ماں کچھ کہہ رہی ہے تو اس کو فوراً بولیں گے آپ کو کچھ نہیں پتہ، آپ کچھ نہیں جانتی، آپ چپ رہا کریں۔ تو میری بہنیں اکثر یہ اس طرح کی مسائل لے کر آتی ہیں اور بتاتی ہیں کہ یہ معاملات چل رہے ہیں، اور سن کر بہت دکھ اور افسوس کا ہی مقام ہوتا ہے کہ کیا کیا جائے ایسی نافرمان اولادوں کے لیے کہ جنہیں اپنے ماں باپ کا بالکل خیال نہیں ہے۔ کہ ماں باپ کے لیے یہ حکم ہے کہ ماں باپ کو آپ مسکرا کر دیکھیں، ماں باپ کی طرف جب آپ نظر ڈالیں تو مسکرا کر محبت سے دیکھیں، اس طرح جیسے کسی پیارے سے چھوٹے سے بچے کو مسکرا کر دیکھا جاتا ہے۔ تو مسکرا کر ماں باپ کے اوپر نظر ڈالنی چاہیے، اس کا بہت بڑا ثواب ہے، آپ کو نیکی ملتی ہے اس کے بدلے میں، کہ آپ اپنے ماں باپ کو اگر مسکرا کر دیکھتے ہیں تو وہ آپ کے لیے نیکی ہے، اللہ نے اس میں نیکی آپ کے لیے رکھی ہے۔ تو اتنا بڑا ماں باپ کی تو جو بھی آپ کے اوپر حق ہیں تو اس کا تو بیان ہی نہیں کیا جا سکتا ہے کہ ماں باپ نے جو قربانیاں دی ہیں اپنے بچوں کے لیے جو دیتے ہیں اس کا کوئی نیم و بدل ہو ہی نہیں سکتا ہے، کہ آپ تو اپنی ساری زندگی بھی لگا دیں، اگر ماں باپ کے لیے اولاد اپنی ساری زندگی بھی لگا دے خدمت میں، تو وہ ایک ماں کی ایک رات کا بھی جو ہے وہ حق ادا نہیں کر سکتی، کہ ماں جو جتنی راتیں بچپن میں بچوں کے لیے گزارتی ہے، جاگ کر اپنے وجود میں 9 مہینے رکھ کر جس قدر تکلیف کے ساتھ وہ گھومتی ہے، چلتی پھرتی ہے، اپنی زندگی کو کس قدر تکلیف سے گزارتی ہے، وہ اولاد سمجھ ہی نہیں سکتی۔ بہت حد تک کیسوں میں ایسا ہوتا ہے کہ جب بچے اتنے بڑے ہو جاتے ہیں، شادی شدہ ہو جاتے ہیں اور ان کے اپنے بچے ہوتے ہیں، تب انہیں اپنے ماں باپ کی جو ہے محبت کا احساس ہوتا ہے کہ ہاں اس طرح محبت کرتے ہیں ماں باپ جب وہ خود ماں باپ بنتے ہیں۔ اور جو نافرمان اولادیں ہیں تو ان کو تو کبھی بھی خیال ہی نہیں آتا، ان کو تو سوچ ہی نہیں آتی، ان کا تو بس اللہ تعالیٰ ہی ان کو سدھارے۔ لیکن ماں باپ جو ہے نا بہت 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 ایسے بھی کیس سننے میں آتے ہیں کہ ماں باپ پر اولادیں بیٹے ہاتھ اٹھا دیتے ہیں ان پر، کہ سوچ کے ہی زبان لرز جاتی ہے، بولتے ہوئے یہ کہتے ہوئے زبان لرز جاتی ہے کہ ایسا بھی ہوتا ہے دنیا میں، اس قدر بھی نافرمان اولادیں ہوتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایسی نافرمان اولادوں کے لیے وظائف ایسی کچھ آیتیں ایسی سوریں اتاری ہیں کہ ان کو پڑھ کر اگر اپنی اولادوں پر آپ دم کر دیں گے تو وہ نافرمانی سے بہت حد تک بچی رہیں گی اور آپ کی فرما بردار ہو جائیں گی ایسی نافرمان اولادیں۔ تو آپ اپنے اگر دیکھتے ہیں آپ کے چھوٹے بچے آپ کی بات نہیں سن رہے، آپ کی بات نہیں مان رہے، تو ان کے اوپر بھی بچے بڑے ہو گئے اور وہ آپ کو کوئی اہمیت نہیں دے رہے، تو ان کے اوپر بھی آپ اپنے بچوں پر یہ پڑھ کر دم کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کو سورہ شورى 7 دفعہ پڑھ کر آپ اپنے بچوں کے چہروں پر دم کر دیا کریں۔ سورہ شورى پڑھ کر بچوں کے منہ پر 7 دفعہ پڑھ کر دم کر دیا کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر دیکھیں کہ بچے آپ کی نافرمانی سے باز رہیں گے اور آپ کے فرما بردار ہو جائیں گے۔